बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे तमाम साथी, मेरे बच्चे, मेरे भाई बहन और जो नए आए हैं उनको मैं खुशामदीद कहता हूँ। बड़ी तादाद में लोग मेरे चैनल को ज्वाइन कर रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है कि हम भी बिल्कुल ईमानदारी से उनके साथ मुखलिस होकर काम करते हैं और बताते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। एक मतलब गाइडलाइन मिल जाती है। असल में आपको क्या करना चाहिए इसका ताल्लुक मेरे से है, यानी कि मैं क्या कर रहा हूँ वो मैं आपको बताता हूँ कि मैं ये कर रहा हूँ और आपका दिल माने तो वो आप कीजिए, अगर आपका दिल नहीं माने तो ना कीजिए। अच्छा, एक बात मैंने और नोट की है कि मेरी वीडियो का पहले थंबनेल देखते हैं। थंबनेल से खुद ही वीडियो का अंदाज़ा करके और 2-4 सेकंड, 10 सेकंड, 20 सेकंड की देखकर वो कमेंट कर देते हैं। उनको पता नहीं होता कि अंदर क्या बोल रहा हूँ, क्या बात कर रहा हूँ, और उनकी जो समझ है वो ज़रा थोड़ी सी कम होती है, मेरा ख्याल है। लिहाजा उनको बात को पूरी समझ नहीं आती। चंद लोगों ने ये लिखा कि आप कह रहे हैं कि 1,50,000 तक चला जाएगा। ओ भाई, मैंने कब कहा? आप, मेरा ख्याल है कि वीडियो देखते नहीं हैं और समझते नहीं हैं। अगर आप समझें तो कभी भी आप इस किस्म की बात ना करें। और बहरहाल तनकीद को मैं वेलकम करता हूँ। तनकीद जो भी करेगा वो यकीनन अपना आप बताएगा। अगर वो सही होगा तो मैं अपने आप को भी ठीक करूँगा और उसकी बात का जवाब भी समझदारी के साथ दूंगा कि मैंने ऐसा क्यों किया। और अगर बहुत कोई ऐसी बात हो तो फिर यकीनन उसकी बात को सेकंड करूँगा कि हाँ, आप ठीक कह रहे हैं। लेकिन तनकीद करने के तरीके होते हैं और वो तरीका जो है वो कम लोगों को बहरहाल आता है। अच्छा, जो नए आने वाले हैं उनको मैं बता दूं कि मेरी वीडियो के 3 हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा ट्रेडिंग के बारे में होता है। ट्रेडिंग के बारे में मैं बताता हूँ कि हमें क्या करना चाहिए, यानी मैं क्या करूँगा। और दूसरा हिस्सा जो है वो फ़िज़िकल गोल्ड के बारे में होता है कि फ़िज़िकल गोल्ड जिन्होंने लिया हुआ है, जिन्होंने लेना है, जिन्होंने बेचना है, उनको ज़रा अपनी तरफ से एक राय का इजहार कर देता हूँ। वो सही है गलत है वो आपने खुद असेस करना होता है। देखें, मेरा एक जहन है, मेरी एक जो आप नॉलेज है, मेरी एक स्टडीज़ है और उसके तहत मैं आपको बता देता हूँ। मैं अपनी जो जितना भी समझता हूँ मार्केट को, उस हिसाब से मैं बता देता हूँ। आप भी माशाल्लाह बहुत समझदार होंगे और समझते होंगे तो आप भी यकीनन बेहतरीन जो है वो अपने लिए फ़ैसला, इंसान सबसे बेहतरीन फ़ैसला अपने लिए ही कर सकता है, तो वो आप कर सकते हैं। हाँ, एक राय ज़रा हो जाती है जिससे आपको फ़ायदा हो जाता है कि आपको करना क्या चाहिए, आसानी हो जाती है फ़ैसले में, और तो कोई मसला नहीं है। उसके बाद तीसरे में हम बताते हैं अपना इम्पोर्टेंट करेंसी रेट्स के बारे में कि डॉलर, रियाल, दिरहम ये कहाँ जा रहे हैं और कहाँ पे हैं। अच्छा, अभी हम बात करते हैं कि जो ट्रेडिंग की, तो गोल्ड 1918 पे डॉलर पे मौजूद है, यानी कि आज तो मार्केट बंद है। और लेकिन क्योंकि कल की ट्रेडिंग हुई है उसके बारे में बात करना ज़रूरी है। 1914 पर मैंने आपको कल सुबह सपोर्ट बताई थी और मैंने सपोर्ट के करीब ही बाइंग ली जाती है और मैंने आपको बाइंग का ही कहा था, मैंने आपको सेलिंग का नहीं कहा था। चंद लोगों ने बीच में बाइंग ली है और उन्होंने 30-40 पिप्स का फ़ायदा भी उठा लिया, ये उनकी मर्ज़ी। लेकिन मैं रिस्क नहीं लिया करता, ना अपने लोगों को बताया करता हूँ रिस्क नहीं यार, बहुत बड़ा रिस्क नहीं। इसलिए रिस्क नहीं कि हम लोग गरीब लोग हैं, हम यहाँ पे ट्रेडिंग में पैसे कमाने आए हैं, पैसे गंवाने नहीं आए। तो 1914 के करीब करीब मार्केट जो है वो 1916 तक शायद आई थी और फिर लोगों ने ली। लेकिन मैं 1914 का ही कि बहुत करीब का इंतज़ार करता रहा, इसलिए मैंने कुछ नहीं लिया और बाइंग में नहीं बैठा। और इंट्राडे का मतलब ये होता है कि आपने उसी दिन मज़ीद लालच या मज़ीद जो है अपना नुकसान बचाने की कोशिश नहीं करनी होती, आपने उसी दिन उस ट्रेड को क्लोज़ कर देना होता है। उसके बाद नैस्डैक की बात करते हैं तो नैस्डैक 15,280 पर इस वक्त मौजूद है और जब मैंने कल रात को बनाई तो 15,361 पे था।
اور میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ ہم اس کو سیلنگ میں ہی لیں گے، اور یعنی کہ سیلنگ میں ہم اس کو بیٹھنا پسند کریں گے، اور یقیناً 100 پپس کا فائدہ اٹھا لیا جنہوں نے میری اس بات کا کو فالو کیا، جنہوں نے میری بات کو سمجھا۔ اس کے بعد آئل کی طرف آتے ہیں، تو آئل 87.18 پہ چل رہا ہے، اور کل جو میں نے ویڈیو جس وقت اپلوڈ کی تھی، رات کی بات ہے، تو 87.33 تھا، اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ اس پر ہم سیلنگ لیں گے، اور سیلنگ ہی میں نے لی ہوئی ہے۔ میں ایکچولی انٹرا ڈے کو بعض اوقات جو ہے وہ لانگ بھی لے جاتا ہوں، لیکن لانگ لے کر نہیں جانا چاہیے، خاص طور پہ بچوں کو اور جن کے پاس فنڈز کی کمی ہے۔ تو یہ انشاءاللہ سیلنگ میں ہی آپ کو فائدہ دے گا۔ اب ہم آتے ہیں فزیکل گولڈ کی طرف۔ تو فزیکل گولڈ کا ریٹ چل رہا ہے 2,11,990 روپے میں بائنگ ہو رہی ہے، گولڈ پیس کا ریٹ ہے، اور سیلنگ کا 2,13,990۔ اسی طرح جو روے کا ہے 2,08,990 میں بائنگ ہو رہی ہے، اور 2,11,990۔ دیکھیں گولڈ کتنا ایک نیچے جائے گا۔ کچھ لوگ بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، بڑا نیچے کا ٹارگٹ دے رہے ہیں، بہت زیادہ۔ کل میں نے جو 1.5 لاکھ کا لکھا تھا کل پرسوں، وہ اسی وجہ سے لکھا تھا کہ لوگ یہ ٹارگٹ دینا شروع ہو گئے۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا، گولڈ بہت نیچے کسی صورت نہیں جائے گا۔ گولڈ کا 2 لاکھ کا جو بیریئر ہے اس کو بھی توڑنا بہت مشکل ہوگا۔ 2 لاکھ سے اوپر رہنے کا اس کا امکان ہے، اور کسی ٹائم بھی کسی وقت بھی یہ بڑھ سکتا ہے۔ یہ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں۔ آپ یہ بات کو دیکھیں، یہ پوری ویڈیو دیکھیں گے تو سمجھ آئے گی نا۔ گولڈ نے بہت نقصان کیا لوگوں کا، ان لوگوں کا نقصان کیا ہے، ساروں کا نہیں کیا۔ ان لوگوں کا نقصان کیا ہے جنہوں نے ادھار پیسے پکڑے ہوئے، یا جنہوں نے کوئی کسی چیز پہ پیسے لگانے تھے اور اس میں ضروری تھے، لیکن انہوں نے بیچ میں جو ٹائم تھا وہ گولڈ میں لگا دیا۔ ایسے لوگوں کا جو کہ ہولڈ نہیں کر سکتے تھے، ان کے لیے ہوا، اور پھر یعنی کہ جنہوں نے ابھی ہولڈ کیا ہوا ہے انشاءاللہ وہ فائدے میں ہی اس کو بیچیں گے۔ اچھا، جو روے کا ریٹ ہے وہ 2,08,990 میں بائنگ، اور 2,11,990 میں سیلنگ۔ یہ ریٹس ہیں، اور کرنسی ریٹس میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ڈالر جو ہے وہ 302 روپے میں بائنگ، 305 روپے میں سیلنگ۔ پاؤنڈ 379 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 383 روپے 30 پیسے میں سیلنگ۔ یورو 323 روپے 80 پیسے میں بائنگ، 327 روپے میں سیلنگ۔ ہاں، یہ بات آپ کو بتا دوں کہ ڈالر کا بھی اب نیچے بہت تیزی سے جانا جو ہے وہ نہیں ہوگا، یہ بات بھی ذہن میں رکھیے گا۔ آسٹریلین ڈالر 198 روپے میں بائنگ، 200 روپے میں سیلنگ۔ کینیڈین ڈالر 228 روپے 80 پیسے میں بائنگ، 230 روپے میں سیلنگ۔ درہم 85 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 86 روپے 30 پیسے میں سیلنگ۔ ریال 80 روپے 70 پیسے میں بائنگ، 81 روپے 50 پیسے میں سیلنگ۔ قطری ریال 83 روپے 54 پیسے میں بائنگ، 84 روپے 24 پیسے میں سیلنگ۔ عمانی ریال 798 روپے 42 پیسے میں بائنگ، اور 806 روپے 42 پیسے میں سیلنگ۔ بحرین دینار 816 روپے 30 پیسے میں بائنگ، اور 824 روپے 30 پیسے میں سیلنگ۔ چائنا ین 41 روپے 79 پیسے میں بائنگ، اور 42 روپے 19 پیسے میں سیلنگ۔ کویتی دینار 995 روپے 5 پیسے میں بائنگ، اور 1004 روپے میں سیلنگ۔ ملیشین رنگٹ 65 روپے 72 پیسے میں بائنگ، اور 66 روپے 32 پیسے میں سیلنگ۔ یہ تھے آج کے ریٹس، یہ تھیں آج کی باتیں، یہ تھے آج کی جو سوچ، تو وہ آپ تک پہنچائی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔